बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। बेटा, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना प्रॉब्लम की वजह से यूनिवर्सल हाई स्कूल ने ऑनलाइन लेक्चर्स का इंतज़ाम किया है। इस हवाले से मैं मिस इकरा क्लास 8 से आपको उर्दू पढ़ाऊँगी। यह हमारा उर्दू का 7th लेक्चर है। लेक्चर नंबर 6 में हमने सबक नंबर 2 मिर्ज़ा गालिब के दादो ख़साइल के मुसन्निफ़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने उनकी तारीख़ पैदाइश, तारीख़ वफ़ात और उनकी इब्तदाई ज़िंदगी से लेकर उनकी जो मज़मून निगारी थी उसके बारे में डिटेल से पढ़ा था। अब आते हैं हम अपने लेक्चर नंबर 7 की तरफ। आज हमने अपना सबक नंबर 2 स्टार्ट करना है। मिर्ज़ा गालिब के दादो ख़साइल, मुसन्निफ़ का नाम है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। सबक नंबर 2 पहले मैं रीडिंग करूँगी, उसके बाद आपको इसके मायने बताऊँगी। देखिए, मिर्ज़ा गालिब के इख़लाक़ निहायत वसी थे। वो हर शख्स जो उनसे मिलने जाता था बहुत कुशादा पेशानी से मिलते थे। जो शख्स एक दफ़ा इनसे मिलता, इसे हमेशा मिलने का इश्तियाक रहता था। दोस्तों को देखकर बाग बाग हो जाते थे और उनकी खुशी से खुश और गम से गमगीन होते थे। इसलिए इनके दोस्त हर मज़हब और मिलत के ना सिर्फ दिल्ली में बल्कि तमाम हिंदुस्तान में बेशुमार थे। जो खतूत उन्होंने अपने दोस्तों को लिखे हैं, इनके एक एक हर्फ से मेहर मोहब्बत, गमख्वारी और यगानत टपकी पड़ती है। हर एक ख़त का जवाब लिखना अपने ज़िम्मे फ़र्ज़ ऐन समझते थे। इनका बहुत सा वक्त दोस्तों को जवाब लिखने में सर्फ होता था। बीमारी और तकलीफ़ की हालत में भी वो ख़तों के जवाब लिखने से बाज ना आते थे। वो दोस्तों की फरमाइश से कभी तंग दिल ना होते थे। गज़लों की इस्लाह के सिवा और तरह तरह की फरमाइशें इनके बाज़ खालिस और मुखलिस दोस्त करते थे और वो इनकी तकमील करते थे। लोग इनको अक्सर बेरंग ख़त भेजते थे, मगर इनको कभी नागवार ना गुज़रता था। अगर कोई शख्स लिफाफे में टिकट रख कर भेजता तो सख्त शिकायत करते थे। मुरव्वत और लिहाज मिर्ज़ा की तबीयत में बदरजा गायत था। बावजूद के आखिर उम्र में वो अशार की इस्लाह देने से बहुत घबराने लगे थे। बाईं हमा कभी किसी का कसीदा या गज़ल बग़ैर इस्लाह के वापस ना करते थे। एक साहब को लिखते हैं, जहाँ तक हो सका अहबाब की खिदमत बजा लाया और औराके अशार देखता था और इस्लाह देता था। अब ना आँख से अच्छी तरह सूझे और ना हाथ से अच्छी तरह लिखा जाए। अगरचा मिर्ज़ा की आमदनी कलील थी, मगर हौसला फ़राख था। साइल इनके दरवाजे से खाली हाथ बहुत कम जाता था। उनके मकान के आगे अंधे, लंगड़े, लूले और अपाहिज मर्द औरत पड़े रहते थे। गदर के बाद उनकी आमदनी कुछ ऊपर 150 रुपये माहवार हो गई थी और खाने पीने का खर्च भी कुछ लंबा चौड़ा ना था। मगर वो गरीबों और मोहताजों की मदद अपनी बसात से ज़्यादा करते थे, इसलिए अक्सर तंग रहते थे। ये बेटा थी रीडिंग। अब आते हैं इसके मानी की तरफ। देखिए, मिर्ज़ा गालिब के इख़लाक़ निहायत वसी थे। निहायत वसी मतलब बहुत अच्छे, मतलब वो बहुत अच्छे इख़लाक़ के मालिक थे। यहाँ पे ये देखें, वसी के ऊपर आप लिख लीजिए अच्छे। वो शख्स जो इनसे मिलने जाता था बहुत कुशादा पेशानी, यानी जो भी उनसे मिलने के लिए जाता था वो उसे बहुत खुले दिल से मिलते थे, बहुत ज़्यादा खुश दिली से मिलते थे। जो शख्स एक दफ़ा इनसे मिलता है, इसे हमेशा मिलने का इश्तियाक रहता था। इश्तियाक का मतलब होता है शौक़, यानी कि हमेशा वो इनसे दोबारा मिलने का शौकीन होता था कि मैं दोबारा मिर्ज़ा गालिब से लाज़मी मिलूँ। दोस्तों को देखकर बाग बाग हो जाते, बहुत ज़्यादा खुश हो जाते, उनकी खुशी से खुश और गम से गमगीन हो जाते, यानी गम ज़दा होते थे। इसलिए इनके दोस्त हर मज़हब और मिलत यानी कौम, हर मज़हब हर कौम से इनके दोस्त ताल्लुक़ रहते थे। ना सिर्फ दिल्ली में बल्कि तमाम हिंदुस्तान में बेशुमार थे। जो खतूत उन्होंने अपने दोस्तों को लिखे, इनके एक हर्फ से मेहर मोहब्बत का मतलब होता है प्यार और मोहब्बत। गमख्वारी मतलब दूसरे के गम में शरीक होना। यगानत का मतलब इत्तेहाद, यानी कि दूसरे का ख़त पढ़कर उसका अगर वो ख़त गमगीन है तो उसके गम में शरीक होते और उसको बहुत प्यार से उसके ख़त का जवाब देते। और इत्तेहादियत मतलब उसके साथ जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से उसके ख़त का जवाब वो दिया करते थे। हर एक ख़त का जवाब लिखना अपने ज़िम्मे फ़र्ज़ ऐन लाज़मी ज़िम्मेदारी समझते थे। इनका बहुत सबक दोस्तों का जवाब लिखने में सर्फ होता था। बीमारी और तकलीफ़ की हालत में भी वो ख़तों के जवाब लिखने से बाज ना आते थे। वो दोस्तों की फरमाइशों से कभी तंग दिल ना होते थे, मतलब कभी भी वो परेशान ना होते थे। कभी भी उन्होंने दोस्तों के जवाब देने से गुरेज़ ना किया, हमेशा खुश दिली से उनका जवाब दिया। गज़लों की इस्लाह का मतलब होता है दुरुस्ती के सिवा और तरह तरह की फरमाइशें इनके बाज़ खालिस और मुखलिस दोस्त करते थे। मुखलिस मतलब जो बहुत ज़्यादा उनके साथ सिंसियर थे, बहुत ज़्यादा
اچھے ان کے جو دوست ہیں قریبی، اور ان کی تکمیل کا مطلب ہوتا ہے مکمل کرنا۔ لوگ ان کو اکثر بے رنگ مطلب بغیر ٹکٹ کے خط بھیجتے تھے، مگر ان کو کبھی ناگوار یعنی برا نہیں گزرتا تھا، برا نہیں لگتا تھا۔ اگر کوئی شخص لفافے میں ٹکٹ رکھ کر بھیجتا تو سخت شکایت کرتے تھے۔ مروت اور لحاظ مرزا کی طبیعت میں بدرجہ مروت مطلب بہت زیادہ لحاظ کرنا، بدرجہ غایت تھا بہت زیادہ ہونا، یعنی کہ ان کی طبیعت میں دوسروں کی باتوں کا لحاظ کرنا اور مروت بہت زیادہ پایا جاتا تھا۔ باوجود ہے کہ اخیر عمر یعنی کہ آخری عمر کا آخری حصے میں وہ اشعار کی درستی دینے سے بہت گھبرانے لگے تھے۔ بائیں ہمہ یعنی کہ اس سب کے باوجود، یعنی کہ وہ گھبراتے تھے اصلاح کرنے سے، لیکن اس سب کے باوجود بھی کسی کا قصیدہ یا غزل بغیر درستی کے انہوں نے کبھی واپس نہ کیا۔ ایک صاحب کو لکھتے ہیں جواب میں کہ جہاں تک ہو سکا احباب کی خدمت یعنی دوست، احباب کہتے ہیں دوست کو، کی خدمت بجا لایا اور اوراق اشعار یعنی کہ اشعار کے ورق یعنی جو اشعار لکھے گئے ہیں ان کو دیکھتا تھا اور اصلاح دیتا تھا۔ اب نہ آنکھ سے اچھی طرح سوجے کا مطلب ہوتا ہے دکھے یعنی نظر نہ آئے، آنکھ سے اچھی طرح نظر نہ آئے، دکھائی نہ دے، اور نہ ہی ہاتھ سے اچھی طرح لکھا جائے۔ اگرچہ مرزا کی آمدنی قلیل یعنی بہت کم تھی، مگر حوصلہ فراغ تھا، فراغ بہت زیادہ۔ سائل جو ان کے دروازے سے خالی ہاتھ بہت کم جاتے تھے، سائل سوال کرنے والا، مانگنے والا، ان کے دروازے سے بہت کم خالی ہاتھ جاتے تھے۔ ان کے مکان کے آگے اندھے، لنگڑے، لولے اور اپاہج مرد اور عورت پڑے رہتے تھے۔ غدر کے بعد یعنی بغاوت کے بعد ان کی آمدنی کچھ اوپر 150 روپے ماہوار ہو گئی، یعنی کہ 150 سے تقریباً 150 سے اوپر ہو گئی۔ ماہوار یعنی مہینے کی تنخواہ، ماہانہ تنخواہ جو ہے وہ تقریباً 150 سے کچھ اوپر ہو گئی تھی۔ اور کھانے پینے کا خرچ بھی کچھ لمبا چوڑا، مطلب ان کے اخراجات اتنے زیادہ نہ تھے، مگر وہ غریبوں اور محتاجوں کی مدد اپنی بساط یعنی اپنی حیثیت سے زیادہ کرتے تھے، اس لیے اکثر تنگ رہتے تھے۔ کیونکہ وہ دوسروں کی مدد زیادہ کرتے تھے تو اس لیے وہ خود جو ہے وہ تنگ، ان کے حالات جو ہیں وہ تنگ رہتے تھے، کیونکہ وہ دوسروں کی مدد زیادہ کرتے تھے۔ یہاں پہ ہم نے آج کے لیکچر میں مرزا غالب کے داد و خسائل کے 2 پیراگراف پڑھے ہیں، 3 پیراگراف بلکہ پڑھے ہیں، جس میں ہم نے پڑھا کہ مرزا غالب کے اخلاق بہت اچھے تھے، وہ ہمیشہ سب سے خوش دلی سے ملتے تھے، لوگ ان سے جو ایک بار ملتا وہ ہمیشہ ان سے دوسرے بار ملنے کا شوق رکھتا، دوستوں کو دیکھ کر باغ ہو جاتے اور بہت ہی اچھے سے سب سے پیش آتے۔ جو ان کو خط لوگ لکھتے تو اس کا جواب دیتے، اس میں اصلاح کرتے۔ ان کی اسی وجہ سے ان کے دوست جو ہیں وہ پورے دلی میں نہ صرف بلکہ پوری یہ مطلب وہاں پہ سب جگہ پھیلے ہوئے تھے، پورے ہندوستان میں ان کے دوست پھیلے ہوئے تھے، کیونکہ وہ ہر کسی کا جواب لازمی لکھتے تھے اور بہت زیادہ فراغ تھے۔ ان کی آمدنی کم تھی لیکن کبھی بھی انہوں نے کسی سائل کو خالی ہاتھ نہ جانے دیا۔ یہ تھا بیٹا ہمارا آج کا لیکچر، جو کہ 3 پیراگراف میں نے آپ کو میننگز کے ساتھ اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتا دیا۔ اب آتے ہیں جو ہمارے ہوم ورک کی طرف۔ دیکھیے الفاظ معنی آپ نے ہوم ورک میں کرنے ہیں، اسی طرح سے آپ اپنا پیج ریڈی کریں گے۔ وسیع، کشادہ پیشانی، اشتیاق، باغ ہونا، غمگین، ملت، مہر و محبت، یگانت، فراغ، فرض عین، بے رنگ، بدرجہ غایت، بائیں ہمہ، سوجھے، قلیل، غدر، بساط۔ ہوم ورک میں آپ نے یہ کرنا ہے اور اس کے ساتھ ہی آپ نے یہ میننگز کو یاد بھی کرنا ہے۔ انشاءاللہ لیکچر نمبر 8 میں ہم مرزا غالب کے داد و خسائل کے نیکسٹ پیراگراف پڑھیں گے، نیکسٹ 2 پیراگرافز پڑھیں گے۔ اس وقت تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔